बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 20 जुलाई 2025 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शामी सदर से दमिश्क में सऊदी ताजरों की मुलाकात, इक़्तिसादी ताउन पर तबादला ख्याल किया। शामी सदर अहमद अल शरा ने दमिश्क में सऊदी ताजरों के वफ़द से मुलाकात की, जिनकी क़यादत मोहम्मद अबू नयान और सलेमान अल मुहैतब कर रहे थे। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी वफ़द दोनों मुल्कों के मबैन तजारती सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए जमहूरिया शाम के दौरे पर हैं, जहाँ वो दो तरफ़ा ताल्लुकात के जो इम्कानात का जायज़ा लेंगे। शामी सदर से मुलाकात के दौरान वफ़द ने बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया। इस दौरान दो तरफ़ा इक़्तिसादी ताउन के अमूर भी ज़ेरे बहस आए हैं। अल-बहा में सिटी हब फेस्टिवल, जिसने हज़ारों अफराद को मुतवज्जे किया। सऊदी अरब के इलाके अल-बहा में सिटी हब फेस्टिवल में अपने आगाज़ से ही बड़ी तादाद में लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे किया है, जिसमें हर उम्र के हज़ारों अफराद ने शिरकत की है। खबरसां इदारे एसपीए के मुताबिक यह इवेंट जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानिब से मुनज़्ज़म करदा तफरीही दौरे का हिस्सा है। यह इवेंट सियाहत को फ़रोग़ देता है और सऊदी विजन 2030 के मकासद के हसूल में मददगार साबित होता है। सिटी हब रोज़ाना शाम 5 बजे से 1 बजे तक लोगों को वेलकम करता है, जहाँ तफरीही और इंटरेक्टिव सरगर्मियाँ जो हैं वो पेश की जाती हैं। यह फेस्टिवल अथॉरिटी की मुकामी तफरीह को बेहतर बनाने और सऊदी अरब की सियाहती और सकाफ़ती खिदमात को उजागर करने की कोशिशों का हिस्सा है। लोगों ने इंतज़ामात और पेश करदा प्रोग्रामों और तकरीबात के मेयार को सराहा। सिटी हब फेस्टिवल अल-बहा में जुलाई के आखिर तक जारी रहेगा, जिसके बाद ये सऊदी अरब के दीगर शहरों का रुख करेगा। याद रहे, बुरैदा में होने वाला सिटी हब इवेंट कामयाबी से इनेकाद के बाद कौमी सतह पर मोबाइल इंटरटेनमेंट जो टूर है उसकी हैसियत में अल-बहा पहुँचा। ये इवेंट जज़ान, अल-खुबर और हाइल में पहले ही मकबूलियत जो है वो हासिल कर चुका है और इस तफरीही इवेंट में मुआशरे के हर तबके के लिए कोई ना कोई तफरीह का पहलू मौजूद है। सिटी हब सऊदी अरब में मोबाइल इंटरटेनमेंट का एक कामयाब मॉडल बन चुका है, जिसके हर एडिशन में इवेंट्स का इंतखाब और तरतीब इस मुकाम के किरदार को निगाह में रखकर की जाती है। ये इवेंट मुनक्कद हो रहा होता है। मस्जिद नबी में यूनिफाइड सेंटर के ज़रिए 24 घंटे खिदमात की फराहमी। इदारा अमूर हरमैन का कहना है कि हज सीज़न के दौरान मस्जिद नबी में 1,27,602 ज़ायरीन ने मुख्तलिफ खिदमात हासिल की हैं, जबकि 6,31,000 से ज़ायद ज़ायरीन ने व्हील चेयर्स और गोल्फ कार्ट्स की खिदमात हासिल की। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मस्जिद नबी में आने वाले ज़ायरीन को 1 ज़िलक़अदा से 29 ज़िलहज्जा तक मुख्तलिफ नौइयत की खिदमात मुहैया की गईं। ज़ियाफ़त रहमान को खिदमात फराहम करने वाले यूनिफाइड सेंटर 24 घंटे की बुनियाद पर काम करते हैं। इस दौरान ज़ायरीन को फराहम मालूमात भी की गई। इसके अलावा बूढ़े और ज़रूरतमंद ज़ायरीन के लिए व्हील चेयर्स फराहम करने के अलावा रहाइश के मुकाम को भूल जाने वालों को उनकी मंजिल पर पहुँचाना शामिल था। मरकज़ की जानिब से मस्जिद नबी के अंदरूनी और बैरूनी हिस्सों में ज़हनों में कई ज़ुबानों के माहिरीन की खिदमात भी मुहैया की गई, ताकि वो उन्हें अहम मालूमात फराहम कर सकें। मस्जिद नबी के 2 अहम मकामात पर सर्विसेज सेंटर्स कायम किए गए हैं, जिनमें शुमाली सिमत गेट नंबर 329 जबकि जनूबी सिमत एग्जिट नंबर 301 के सामने। आज़मीन हज और ज़ायरीन मस्जिद नबी की सहूलत के लिए खिदमात सेंटर्स काफ़ी मुफीद रहा है, जिससे यौमिया की बुनियाद पर सैकड़ों ज़ायरीन को मुख्तलिफ नौइयत की सर्विसेज फराहम की गई हैं। स्लीपिंग प्रिंस शहज़ादा वलीद बिन खालिद बिन तलाल का इंतकाल हो गया। 20 साल से कोमा में थे। शहज़ादा खालिद बिन तलाल बिन अब्दुल अजीज़ के बेटे शहज़ादा वलीद बिन खालिद बिन तलाल 20 साल कोमा में रहने के बाद इंतकाल करके एसपी के मुताबिक ऐवान शाही से जारी बयान में कहा गया, नमाज जनाजा आज इतवार 20 जुलाई को रियाद की इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला जामे मस्जिद में असर की नमाज के बाद अदा की जाएगी। वाज़ेह रहे, शहज़ादा खालिद जो लंदन में आला तालीम हासिल करने गए थे, साल 2005 में लंदन में कार हादसे में शदीद ज़ख्मी होने के बाद कोमा में चले गए थे। उन्हें सोया हुआ शहज़ादा भी कहा जाता था, जो गुज़श्ता 20 साल से कोमा में थे, ताहम उनके दिल की धड़कन जारी थी। इस तवील अरसे में उनके वालिद शहज़ादा खालिद बिन तलाल ने उम्मीद का दामन हाथ से ना छोड़ा और उन्हें लगाए जाने वाले स्पोर्टिंग आलात हटाने से इनकार कर दिया था। कोमे के दौरान बाज़ औक़ात शहज़ादा वलीद के जिस्म के बाद हिस्सों में मामूली हरकत रिकॉर्ड की गई थी, ताहम हफ्ता 19 जुलाई को उनकी वफ़ात का ऐलान कर दिया गया।
پولٹری کی حفاظت اور معیار کو بہتر بنانے کے لیے بایوٹیک معاہدہ۔ سعودی عرب کے نیشنل لائف اسٹاک اینڈ فشریز ڈپارٹمنٹ جو ہے انہوں نے عالمی اشتراک سے جو بایوٹیک فرم ہے فگارڈ اور پولٹری پروڈیوسر تنمیہ فوڈ کو اس کے ساتھ شراکت داری کا معاہدہ کیا ہے، جس کا مقصد لائف اسٹاک کی پیداوار کے پائیدار فروغ کے لیے جدید حل کو متعارف کروانا ہے۔ اس سلسلے میں مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کے موقع پر نائب وزیر منصور المشیتی بھی موجود تھے۔ یہ ڈاکیومنٹ سعودی عرب کے اس مقصد کو تعاون فراہم کرتی ہے جس کے تحت مقامی اور عالمی سطح پر مسابقت اور پروڈکٹس کی کوالٹی کو بہتر بنانا ہے۔ ایس پی نے بتایا ہے کہ یہ معاہدہ جدت پسند حل استعمال میں لا کر مقامی پروڈکٹس کے تحفظ اور کوالٹی کو بہتر بنائے گا، جس سے صحت اور ماحولیات کے خطرات کو کم کرنے میں مدد ملے گی۔ شام کے علاقے السویدہ سے بے گھر 1000 افراد میں خوراک اور شیلٹر کٹس جو ہیں وہ تقسیم کی گئیں۔ سعودی امدادی ایجنسی شاہ سلمان مرکز نے شام کے علاقے السویدہ سے الدریہ گورنریٹ میں نقل مکانی کرنے والے شامی شہریوں میں خوراک اور شیلٹر تقسیم کیے۔ سعودی عرب کے شامی عوام کے لیے جاری امدادی منصوبے کے ایک حصے کے طور پر اس امداد سے بے گھر ہونے والے 1000 سے زیادہ لوگوں نے فائدہ اٹھایا۔ ایس پی کے یہ اقدام شاہ سلمان مرکز کے ذریعے سعودی عرب کی جانب سے شامی عوام کی مدد کے لیے مسلسل انسانی ہمدردی کی کوششوں کے فریم ورک کے اندر آتا ہے۔ سیکیورٹی آپریشنز جو ہیں اس کو ایک دن میں 86,000 کالز موصول ہوئی ہیں۔ وزارت داخلہ کے تحت قائم نیشنل سیکیورٹی آپریشنز جو ہیں سینٹر 911 نے کہا ہے کہ جمعہ 18 جولائی 2025 کو ملک کے مختلف علاقوں سے موصول ہونے والی کالز کی مجموعی تعداد 86,419 ریکارڈ کی گئی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سیکیورٹی آپریشن سینٹرز کو ایک دن میں اوسطاً ہر منٹ میں 60 کالز موصول ہوئی۔ یہ سینٹر کی مؤثر کارکردگی اور شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی ضروریات کے لیے اس کی فوری رد عمل کی عکاسی کرتی ہے۔ ان میں سب سے زیادہ کالز ریاض ریجن سے موصول ہوئی جن کی تعداد 37,603 رہی۔ اس کے بعد مکہ مکرمہ ریجن سے 25,912 کالز جبکہ مشرقی ریجن سے 15,217 کالز ریکارڈ کی گئیں۔ نیشنل آپریشن سیکیورٹی سینٹر 911 ملک بھر میں امن اور سلامتی کو مضبوط بنانے کے لیے وزارت داخلہ کی کوششوں کے تحت 24 گھنٹے ہنگامی کالز اور اطلاعات موصول کرنے کا کلیدی کردار ادا کرتا ہے، جو سعودی ویژن 2030 اور معیار زندگی کے پروگراموں سے ہم آہنگ ہے۔ مقررہ وقت سے پہلے پاسپورٹ کی فراہمی کا حکومتی دعویٰ، اوورسیز پاکستانی کیا کہتے ہیں؟ گزشتہ سال پاکستانی شہریوں کو پاسپورٹ کی فراہمی کے طویل بحران کا سامنا رہا تھا اور بیک لاگ بڑھ جانے کے باعث جو پاسپورٹ کی ترسیل کا جو عمل ہے وہ بھی شدید متاثر رہا، جبکہ ارجنٹ پاسپورٹ بنوانے میں بھی مہینے لگ رہے تھے۔ تاہم حکومت نے جو ہے اس پر قابو پا لیا اور صورتحال کافی حد تک بہتر ہوتی نظر آئی ہے۔ اب پاکستان کے اندر پاسپورٹ کی تیاری اور ترسیل کے عمل کو نہ صرف تیز کر دیا گیا بلکہ مقررہ مدت کی پابندی بھی کی جا رہی ہے، اور جو ہے اگرچہ ان کا یہ دعویٰ جو ہے کافی حد تک درست ہے، تاہم بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے صورتحال اتنی بہتر نظر نہیں آتی۔ سرکاری سطح پر اگرچہ پاکستانی ایمبیسی اور قونصلیٹ کو ارجنٹ کیٹیگری کی درخواست 7 دفتری دنوں میں اور نارمل کیٹیگری کی درخواست 30 دن میں نمٹانے کی ہدایت کی گئی ہے، لیکن کئی ملکوں میں رہنے والے پاکستانیوں کا شکوہ ہے کہ حقیقت میں یہ مدت اکثر کہیں زیادہ لمبی ہو جاتی ہے۔ مختلف پلیٹ فارمز پر شیئر کی گئی ایگزامپلز بتاتی ہیں کہ ارجنٹ درخواست کے باوجود بعض درخواست دینے والوں کو پاسپورٹ کے لیے 20 سے زیادہ دن انتظار کرنا پڑا۔ سعودی عرب میں مقیم ایک پاکستانی شہری خان محمد نے بتایا کہ انہوں نے 16 ماہ پہلے پاسپورٹ تجدید کے لیے درخواست دی، لیکن نامعلوم وجوہات کی بنیاد پر ان کے پاسپورٹ پر انکوائری لگی اور اب اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود پاسپورٹ نہیں بنا، جبکہ آئی بی اور دیگر ادارے بہت عرصہ پہلے انکوائری مکمل کر کے محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کو واپس بھجوا چکے ہیں۔ یو اے میں مقیم شہری علی حسین نے انفو ٹی وی کو بتایا کہ انہوں نے 2 ماہ پہلے آن لائن پاسپورٹ اپلائی کیا۔ کچھ دیر بعد انہیں ای میل موصول ہوئی جس میں مزید ڈاکومنٹ کا تقاضا کیا گیا۔ اس کے بعد مطلوبہ ڈاکومنٹ بھی اپلوڈ کر دی۔ اس کے کئی مرتبہ ای میل بھی کر چکا ہوں، لیکن حکام کی جانب سے کوئی رسپانس جو ہے ان کا کہنا تھا ان کو ابھی تک نہیں آیا ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں کچھ بات کر لیتے ہیں۔ پہلے پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 98 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 74 روپے 95 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 75 روپے
एक पैसे। वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 75 रुपये 37 पैसे। मनीग्राम दे रहा है 74 रुपये 98 पैसे। इंजाज बैंक दे रहा है 74 रुपये 93 पैसे। इंडिया के लिए वॉर बैंक दे रहा है 22 रुपये 73 पैसे। STC पे 22 रुपये 68 पैसे। तहवीला राजी 22 रुपये 70 पैसे। वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 63 पैसे। मनीग्राम 22 रुपये 58 पैसे और इंजाज बैंक 22 रुपये और 60 पैसे दे रहा है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम ख़बरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।